अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सर्दी के मौसम में गुस्ल करना बहुत मुश्किल होता है। सर्दी के मौसम में गुस्ल करने का कोई आसान तरीका है तो बताएं। सवाल नंबर 2, जिन कपड़ों में बीवी से सोबत की, क्या गुस्ल के बाद वही कपड़े पहन सकते हैं? वो कपड़े पाक हैं या नापाक हैं? सवाल नंबर 3, हम बिस्ती के बाद गुस्ल करते हुए कलमा पढ़ना जायज़ है या नहीं? अगर कलमा नहीं पढ़ेंगे तो पाक होंगे या नहीं? रहनुमाई फरमाएँ। सवाल नंबर 4, सिर्फ पानी के साथ नहाने से गुस्ल हो जाता है या साबुन के साथ नहाने से पाक होंगे? गुस्ल के बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा। तहारत ये नमाज की कुंजी है। हमें तहारत के मसाइल मालूम होने चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो गुस्ल के मसाइल नहीं जानते। गुस्ल करने का सही तरीका उन्हें मालूम नहीं है, और जब उनके ऊपर गुस्ल फ़र्ज हो गया, वो नहाते हुए ये समझते हैं कि हम पाक हो गए, हमें तहारत हासिल हो गई। हकीकत में उन्हें तहारत हासिल नहीं होती, उनका गुस्ल नहीं होता। तहारत ये नमाज की कुंजी है, और अगर आपकी तहारत दुरुस्त नहीं है तो आपकी इबादत भी सही नहीं होंगी। इसलिए तहारत के मसाइल, गुस्ल और वज़ू के मसाइल जो हैं सीखने चाहिए। इनका हमें इल्म होना चाहिए ताकि हम सही तरीके से तहारत हासिल करने के बाद इबादत वगैरह कर सकें। तो बहरहाल गुस्ल करने का तरीका क्या है, यानी सवाल पूछा गया था कि गुस्ल करने का मुकम्मल तरीका जो है वो ये है कि गुस्ल में जो है वो 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं। नंबर 1 पर कुली करना, नंबर 2 पर नाक में पानी चढ़ाना, नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना, और नंबर 3 पर पूरे बदन पर पानी बहाना कि जिस्म का कोई भी हिस्सा बाल बराबर भी खुश्क ना रह जाए। और इसका सुन्नत तरीका ये है कि सबसे पहले आप दोनों हाथ धो लें, इस्तिंजा करें, उसके बाद जिस्म पर जहाँ कहीं निजासत लगी है उस निजासत को दूर कर लें। उसके बाद जिस तरह नमाज से पहले वज़ू करते हैं उसी तरह मुकम्मल वज़ू करें। इसके बाद फिर दाएं कंधे पर 3 मरतबा पानी बहाएं, फिर बाएं कंधे पर बहाएं, फिर सर से लेकर पूरे बदन पर पानी बहा लें। तो ये सुन्नत तरीका है। बाकी अगर 3 फ़र्ज़ अदा कर लिए गुस्ल के सही तरीके से तो तब भी आपका गुस्ल हो जाएगा। अब सवालात के जवाबात का सिलसिला शुरू करते हैं। जवाब, जिन कपड़ों में बीवी से सोबत की, क्या गुस्ल के बाद वही कपड़े पहन सकते हैं? वो कपड़े पाक हैं या नापाक हैं? बहुत ही अच्छा सवाल है। देखें, अगर तो उन कपड़ों पर निजासत लगी है तो वो कपड़े नापाक हैं। अगर निजासत से वो कपड़े पाक हैं तो गुस्ल करने के बाद वही दोबारा कपड़े पहने जा सकते हैं। निजासत लग गई तो वो कपड़े नापाक हैं। अच्छा, निजासत लग गई तो पूरा कपड़ा नापाक नहीं होगा, जितने हिस्से पर निजासत लगी है उतना हिस्सा ही नापाक होगा। अगर आपके पास दूसरे कपड़े नहीं हैं तो आप उतने हिस्से को धो लें, उस निजासत को दूर कर लें, तो आपके वो पूरे कपड़े पाक हो गए। तो जहाँ निजासत लगी ये सिर्फ उतना ही हिस्सा नापाक होगा, उसका पाक करना ये ज़रूरी है। बहरहाल अगर निजासत नहीं लगी तो दोबारा वही कपड़े इस्तेमाल किए जा सकते हैं, वो कपड़े पहन सकते हैं, वो कपड़े पाक हैं। नापाक उस वक्त होंगे जब उनके ऊपर किसी किस्म की निजासत लगेगी। अगला सवाल, क्या सिर्फ पानी के साथ नहाने से गुस्ल हो जाता है या साबुन के साथ नहाने से पाक होंगे? देखें, साबुन जो है ये सफाई सुथराई के लिए है। बाकी अगर आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज था तो आपने पानी के साथ गुस्ल कर लिया, गुस्ल के जो 3 फ़राइज़ हैं वो अदा कर लिए, आपका गुस्ल हो गया, आपको पाकी हासिल हो गई। बाकी जिस्म पर कहीं मैल है, ये साबुन जो है सफाई सुथराई के लिए है। बाकी साबुन ये लगाना ज़रूरी नहीं है। ऐसा नहीं है कि साबुन के साथ ही नहाएंगे तो आप पाक होंगे वरना पाक नहीं होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज था, आपने पानी के साथ गुस्ल कर लिया, 3 फ़र्ज अदा कर लिए, आपका गुस्ल हो जाएगा। अगला सवाल, हम बिस्ती के बाद गुस्ल करने की नीयत क्या है? अच्छा, बहुत सारे लोग नीयत को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। देखिए, नीयत जो है वो असल दिल का पुख्ता इरादा है। आपके दिल में इरादा है कि मैं नापाक हूँ, मुझे तहारत हासिल करनी है, इस वजह से मैं गुस्ल कर रहा हूँ। तहारत हासिल करने के लिए, पाकी हासिल करने के लिए गुस्ल कर रहा हूँ, बस यही नीयत है। अगला सवाल, गुस्ल के बाद नमाज पढ़ सकते हैं या दोबारा वज़ू करना पड़ेगा? गुस्ल में जो आज़ाए वज़ू हैं जिनका धोना फ़र्ज़ है, मिसाल के तौर पर चेहरा धोना, दोनों बाजू कोहनी समेत धोना, सर का मसा करना और पाँव टखनों समेत धोना, तो ये आज़ाए वज़ू हैं। इन पर भी पानी बह जाता है तो ये भी धुल जाते हैं, तो गुस्ल के साथ साथ वज़ू भी हो गया। दोबारा आपको वज़ू करने की हाजत नहीं है। हाँ, अगर गुस्ल करने के बाद कोई ऐसी चीज़ जैसे वज़ू फासिद हो जाता है, वज़ू टूट जाता है, तो फिर आपको दोबारा वज़ू करना पड़ेगा। अगर नहीं है तो गुस्ल के बाद डायरेक्ट आप नमाज पढ़ सकते हैं, इबादत वगैरह कर सकते हैं। आपको जो है वो दोबारा वज़ू करने की हाजत बिल्कुल नहीं है। अगर वज़ू फासिद होने वाली कोई चीज़ होती है तो फिर आपको वज़ू करना पड़ेगा, वरना ऐसे ही आपको दोबारा वज़ू करने की हाजत नहीं है। अगला सवाल, वाशरूम में गुस्ल करते हुए कलमा पढ़ना जायज़ है या नहीं?
بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کلمہ پڑھتے ہیں، کئی لوگ نہیں پڑھتے، تو اس چیز کو سمجھیے گا۔ دیکھیں غسل جب آپ کر رہے ہیں، آپ کے اوپر غسل فرض ہے، تو آپ طہارت کیسے حاصل کریں گے؟ غسل میں 3 چیزیں فرض ہیں، جس طرح کہ میں نے غسل کا طریقہ بتا دی ہے۔ اس میں کلی کریں گے، ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچائیں گے، پورے بدن پر پانی بہائیں، جسم کا کوئی بھی حصہ بال برابر بھی خشک نہ رہ جائے۔ اگر آپ نے یہ 3 فرض ادا کر لیے تو آپ کو طہارت حاصل ہو گئی، آپ کا غسل ہو گیا، آپ کو پاکی حاصل ہو گئی۔ اب بعض لوگ جو ہیں وہاں پر کھڑے ہو کر کلمہ پڑھتے ہیں، اور وہ یہ تصور کرتے ہیں کہ اگر کلمہ نہیں پڑھیں گے تو پاک نہیں ہوں گے، حالانکہ یہ بالکل غلط ہے۔ دیکھیں وہ ایسی جگہ ہی نہیں ہے کہ جہاں پر کھڑے ہو کر آپ کلمہ خیر ادا کریں، کلمہ پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں، اللہ کا نام لیں، وہ ایسی جگہ ہی نہیں۔ تو کلمہ پڑھنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ایمان کی شرطیں پڑھنا ضروری ہے، بالکل نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ آپ پر غسل فرض ہے، 3 فرض جو غسل کے ہیں وہ آپ نے ادا کر لیے، آپ کا غسل ادا ہو گیا، آپ کو طہارت حاصل ہو گئی، کلمہ بالکل نہیں پڑھیں گے وہاں پر کھڑے ہو کر، اور نہ ہی ایسی جگہ ہم کلمہ خیر ادا کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ کلمہ نہیں پڑھیں گے تو پاک نہیں ہوگے، بالکل آپ پاک ہو جائیں گے۔ کلمہ پڑھنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ ہاں غسل کرنے کے بعد آپ باہر نکل آئیں، پھر جو مرضی پڑھنا چاہیں، لیکن اس میں بھی یہی تصور نہ کریں گے کہ پڑھیں گے تو پاک ہوں گے۔ پاک تو آپ اسی وقت ہو گئے جب آپ نے غسل کے 3 فرض ادا کر لیے، آپ کا غسل ہو گیا، آپ کو طہارت حاصل ہو گئی۔ ویسے پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں، باہر نکل کر کپڑے وغیرہ پہن لیں، اس کے بعد جو پڑھنا چاہیں کلمہ خیر ادا کریں، اللہ کا ذکر کریں، جو کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں۔ بہرحال وہاں پر کھڑے ہو کر، واش روم میں کھڑے ہو کر کلمہ نہیں پڑھنا چاہیے، وہاں پر کھڑے ہو کر کلمہ پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اگلا سوال، غسل کے دوران شرمگاہ کو بھی ہاتھ لگ جاتا ہے، کیا پھر بھی ہمارا وضو باقی رہے گا یا غسل کے بعد دوبارہ وضو کرنا پڑے گا؟ دیکھیں میں نے بتا دیا کہ غسل کرنے سے وضو بھی ہو جاتا ہے، اعضائے وضو دھل جاتے ہیں۔ وضو جن چیزوں سے فاسد ہوتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، ان میں سے نہیں ہے۔ شرمگاہ کو ٹچ کرنے سے، ہاتھ لگ جانے سے آپ کا وضو فاسد ہو جائے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر غسل کرتے ہوئے جسم پر ہاتھ لگ گیا کہیں بھی کسی حصے پر، تو اس سے وضو آپ کا فاسد نہیں ہوگا۔ بہرحال اگر غسل کرتے ہوئے اس طرح ہاتھ لگ بھی جائے تب بھی آپ کا وضو باقی ہے، آپ غسل کرنے کے بعد جو ہے وہ نماز ادا کر سکتے ہیں، آپ کو دوبارہ اس وجہ سے وضو کرنے کی حاجت نہیں ہے۔ اگلا سوال، سردی کے موسم میں غسل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، اگر رات میں غسل فرض ہوا تو کیا ہم فجر میں تیمم کے ساتھ نماز ادا کر لیں اور دوپہر میں غسل کر سکتے ہیں، یا سردی کے موسم میں غسل کرنے کا کوئی آسان طریقہ ہے تو بتائیں؟ غسل کرنے کا سب سے آسان طریقہ سردی میں جو موسم میں آپ پانی گرم کر لیں اور اس کے بعد پھر آپ غسل کریں۔ باقی غسل کرنے کا طریقہ یہی ہے جو میں نے بیان کیا ہے کہ غسل میں 3 فرض ادا کرنے ہیں، اور اگر پانی ٹھنڈا ہے تو آپ گرم کر کے بھی غسل کر سکتے ہیں۔ باقی تیمم کے ساتھ آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ نماز پڑھ لیں، دوپہر میں غسل کر لیں، تو بالکل ایسا نہیں کریں گے، آپ غسل کرنا ہی پڑے گا۔ تیمم جو ہے وہ ایک اس حالت میں کر سکتا ہے جب پانی مہیا نہ ہو، یا کوئی ایسا شخص کہ جو بہت ہی زیادہ بیمار ہے، اسے ڈاکٹر نے سختی کے ساتھ منع کر دیا ہے کہ اگر تم پانی سے نہاؤ گے تو اتنی ٹھنڈ ہے کہ تمہاری موت واقع ہو جائے گی، یا پھر اس سے تمہاری بیماری جو ہے وہ بڑھ جائے گی، یا بیماری اس طرح بڑھے گی کہ تمہاری جان چلی جائے گی۔ بہرحال اگر پانی ٹھنڈا ہے تو گرم کر لیں۔ کئی اسباب اس کے آپ اختیار کر سکتے ہیں، گیزر ہے، چولہے پر پانی گرم کر لیں، یا پھر ہیٹر وغیرہ، بہت سارے اسباب ہیں جن سے پانی آپ گرم کر سکتے ہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ جو آپ نے پوچھا نا کہ آسان طریقہ یہی ہے کہ آپ پانی گرم کریں، اس کے بعد پھر آپ غسل کریں۔ اگلا سوال کہ غسل سے پہلے اگر وضو نہیں کیا، ڈائریکٹ شاور کے نیچے کھڑے ہو گئے اور نہا لیا تو کیا غسل ہوگا یا غسل سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے؟ دیکھیں غسل سے پہلے وضو کرنا یہ سنت ہے، سنت طریقہ کا غسل کرنے کا کیا ہے یہ میں نے بتا دیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ باقی اگر غسل سے پہلے وضو نہیں کیا، ڈائریکٹ غسل کے جو 3 فرض ہیں وہ آپ نے ادا کر لیے، کلی کر لی، ناک میں پانی چڑھا لیا، پورے بدن پر پانی بہا لیا، جسم کا کوئی بھی حصہ بال برابر بھی خشک نہ رہ گیا، تو آپ کا جو غسل ہے وہ ہو گیا۔ شاور کے نیچے پورا بدن جو ہے وہ اس پر پانی بہہ گیا، کلی کر لی، ناک میں پانی چلا گیا، آپ کا غسل ہو گیا۔ وضو کرنا یہ سنت ہے، غسل کا مسنون طریقہ جو ہے وہ غسل سے پہلے وضو کرنا ہے۔ اگر آپ نے وضو نہیں کیا تب بھی آپ کا غسل ہو جائے گا۔
मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी बातें समझ आ गई होंगी। अल्लाह ताला हम सब को समझ की तौफीक अता फरमाए और दीनी मसाइल सीखने समझने की अल्लाह ताला हम सब को तौफीक अता फरमाए। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर इसके अलावा कोई सवाल है आपका तो वो भी आप कमेंट कर दें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके सवाल का जवाब आपको ज़रूर दिया जाएगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और सदका जारिया की नीयत से ये वीडियो आगे ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पल पर ही मतबाए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। कारी सईद अहमद फरीदी यूट्यूब चैनल।